अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ मरियम कैवान विद अ फ्रेश एपिसोड ऑफ नॉट एवरी वुमन। अच्छा, अगर हम ग्लोबली सोशल मीडिया मीडिया यूज़र्स की बात करें तो 2024 में अब तक देयर आर अबाउट 5.17 बिलियन एक्टिव सोशल मीडिया यूज़र्स। अगर स्पेसिफिकली पाकिस्तान की बात करें तो हमारी कुल आबादी का अराउंड 36% पॉपुलेशन इज सोशल मीडिया यूज़र्स, एक्टिव यूज़र्स है। अब जब सोशल मीडिया के यूज़र्स इतने ज़्यादा हैं तो ऑफ कोर्स बिजनेसेस को पता है कि वन ऑफ द मोस्ट इफेक्टिव मीन्स ऑफ प्रमोटिंग देयर प्रोडक्ट्स और सर्विसेज इज़ थ्रू सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर्स। इसकी वजह से हम ये भी कह सकते हैं कि सोशल मीडिया एडवर्टाइजिंग का जो प्रोजेक्टेड 2024 में कहते हैं जी इट्स गोइंग टू रीच अराउंड 1 बिलियन। इसके हवाले से भी कहा जाता है कि जी सोशल मीडिया एडवर्टाइजिंग का जो बजट है इट्स प्रोजेक्टेड टू ग्रो एट अबाउट 219 बिलियन बाय 2024। अच्छा, इससे अच्छी चीज़ ये हुई है कि जो सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर्स पहले हर चीज़ के बारे में बात कर रहे होते थे, लाइक फूड क्रिटिक भी बने होते थे, पॉलिटिक्स के ऊपर भी बात कर रहे होते थे, फिल्म क्रिटिक भी बने होते थे, लाइफस्टाइल, क्लोथिंग, इस चीज़ को भी प्रमोट कर रहे होते थे। देन दे अंडरस्टूड कि अपनी क्रेडिबिलिटी और ऑथेंटिसिटी के लिए इट इज़ इम्पॉर्टेंट टू स्टिक टू वन नीश। और आज जो हमारे साथ गेस्ट हैं, शी इज़ वन ऑफ दोज मैं कहूँगी कंटेंट क्रिएटर्स जिन्होंने बहुत शुरू से ही इस चीज़ को रियलाइज़ कर लिया और अपनी स्ट्रॉन्ग पॉइंट को लेके साथ चल रही हैं। शी इज़ नोन एज द रेस्टोरेंट गर्ल। हमारे साथ हैं इमोन मलिक। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। हाउ आर यू इमोन? आई एम फाइन, हाउ आर यू? बिल्कुल ठीक, थैंक यू फॉर कमिंग। अच्छा, द रेस्टोरेंट गर्ल, क्योंकि आप खुद भी एक सर्टिफाइड शेफ़ भी हैं और फिर आपने ये ही नीश चुनी, तो बड़े क्लीशे से सवाल के साथ स्टार्ट करते हैं कि ये आइडिया दिमाग में कैसे आया, ये जर्नी का आगाज़ कैसे हुआ? शेफ़ तो खैर मैं बाद में बनी हूँ, मैंने स्टार्ट पहले कर लिया था और इट वाज़ एन एक्सीडेंट। ओके। और ये था कि फूड का शौक़ था, पिक्चर्स क्लिक करने का शौक़ था, एस्थेटिक्स की सेंस थी। तो बस ये था कि मुझे अच्छा लगता था कि मैं जो भी कर रही हूँ उसकी मैं पिक्चर क्लिक करूँ, उसको किसी मतलब प्लेटफ़ॉर्म पे शेयर कर दूँ। हुँ। तो स्टार्टिंग में तो मेरा अपना प्राइवेट अकाउंट था, देन मैंने उसको वन फाइन डे पब्लिक कर दिया। अच्छा। सम ऑफ माय कलीग्स सेड कि आप इसको पब्लिक कर दें। और उस टाइम पे इतने ब्लॉगर्स का ट्रेंड नहीं था। हाँ, इंटरनेशनली काफ़ी ट्रेंड था, लेकिन इधर पाकिस्तान में नहीं था। हुँ। तो मैंने उसको पब्लिक किया और फिर मुझे आहिस्ता-आहिस्ता समझ आने लगी, अच्छा ये भी एक नीश है जो हम अडॉप्ट कर कर सकते हैं। सकते हैं। बीइंग अ गर्ल बहुत अच्छी सेफ नीश है, बंदा कर सकता है इसको। कर सकते हैं, हाँ, हाँ। लेकिन वो ये कि जैसे आपने कहा कि इंटरनेशनली इट वाज़ एक्नॉलेज्ड, acclaimed और पहले से लोग इसके ऊपर काम करते बट पाकिस्तान में बहुत नई थी। और जब आप कोई भी नई चीज़ को अडॉप्ट करते हो इमोन, तो हम जितना मर्ज़ी कि बड़ा ईज़ी होता है, बट देन अगेन इट बिकम्स स्लाइटली डिफ़िकल्ट कि लोगों को आप समझाओ कैसे कि देखें जी, मैं फूड ब्लॉगर हूँ, अगर हम ये करेंगे, मैं आपकी जगह विज़िट करती हूँ, हम आपको रिव्यू देंगे। अब वो रिव्यू नेगेटिव भी हो सकता है। हो सकता है। रेस्टोरेंट्स को लगता है कि अगर वो प्रमोशन के लिए बुला रहे हैं, हुँ, अगर आपको खाना दे रहे हैं या सर्विसेज दे हुँ, रहे हैं, सो यू जस्ट हैव टू प्रमोट एंड गिव अ शाउट आउट। इज दैट ट्रू? इट इज़ समहाउ ट्रू, लेकिन ये कि आपको जब कोई अप्रोच कर रहा होता है ना, आई थिंक कि आपके अंदर वो एक स्किल होना चाहिए टू से नो। और हम्म। आप अपनी जो है ना डू एंड डोंट्स उनको बता दें पहले से, ताकि बाद में मार्केट में आपका भी नाम ख़राब ना हो और वो रेस्टोरेंट का भी नाम ख़राब ना हो। बिकॉज़ वन टाइम मार्केटिंग से तो आपने अपना बिज़नेस नहीं लेके ऑफ चलना ना, कोर्स। क्योंकि ये कि आपके पास जो स्टेप इन कस्टमर आ रहा है, एट द एंड आपने उसको खुश करना है, आपने मुझे खुश नहीं करना है। आप फॉर द टाइमिंग अगर मुझे खुश कर भी देंगे तो आप लॉन्ग टर्म नहीं चल सकते। तो आपकी अपनी कंसिस्टेंसी जो है वो ज़्यादा मैटर करती है, बजाय इसके कि आप सिर्फ़ मुझे खुश करें। सिर्फ एक दफ़ा तो करें। ये है कि हम उनको पहले बताते हैं, मैं काउंसलिंग भी देती हूँ और उस चीज़ को लेके भी चलती हूँ कि हम आपकी ब्रांड इमेज को भी इम्प्रूव करेंगे। तो काफ़ी अच्छे ब्रांड्स हैं, काफ़ी अच्छे क्लाइंट्स होते हैं, वो इस चीज़ को एक्नॉलेज करते हैं। तो मतलब एक वो पढ़ी लिखी पर लॉजिक उस चीज़ के अंदर आ एग्ज़ैक्टली, जाती है, हाउ यू एग्ज़ैक्टली। आर गोइंग टू वर्क टुगेदर एज अ वर्क टीम वाली टुगेदर, चीज़ बन जाती है। एग्ज़ैक्टली। अच्छा इमोन, इसी से अगर आप मुझे थोड़ा सा बताएं, जो सबसे बड़ा बिजनेसेस के ऊपर एक क्रिटिसिज्म भी आता है वो ये आता है कि हाउ दे ट्रीट ब्लॉगर्स एंड कंटेंट क्रिएटर्स इज डिफरेंट। उनको बहुत प्रोटोकॉल मिलते हैं, उनको बहुत वीआईपी ट्रीटमेंट मिलता है, बट जब एक्चुअल कस्टमर्स जो पे करके जा रहे हैं, जो वो सर्विसेज अवेल करना चाह रहे हैं, जो प्रोडक्ट्स खरीदना चाह रहे हैं, दे आर नॉट ट्रीटेड द सेम वे। आप लोगों के रिव्यूज़ अलग और फिर लोग जाके अपने वॉइस ऑफ कस्टमर पे या जो भी बात कर रहे होते हैं वो बिल्कुल एक डिस्क्रिपेंसी होती है। व्हाट डू यू हैव टू से अबाउट दैट? मुझे लगता है कि ये जो मार्केट में अंडरस्टैंडिंग है ना, और जो कस्टमर के अंदर अंडरस्टैंडिंग है, पाकिस्तान में आते-आते टाइम लगेगा। बिकॉज़ जब हम टीवी पे भी एड्स देख रहे होते हैं ना, हम्म। तो वो 100% ट्रुथ नहीं नहीं होता। होता। एक्ट्रेसेस उतनी प्यारी नहीं होती, उनके बाल उतने लंबे नहीं होते, हम्म। लेकिन फिर भी हम उस चीज़ की तरफ अट्रैक्ट होते हैं। तो हम्म। क्या हम ये कह दें कि भई हमने फलाना शैम्पू लगाया और उसके इतने लंबे बाल हो गए थे और हमारे नहीं हुए, तो हम उनको तो नहीं टारगेट करते। लेकिन मुझे लगता है जो सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर्स हैं ना, वो बहुत मतलब वल्नरेबल पोजीशन पे होते हैं कि उनको कोई भी कुछ भी आके कह सकते हैं, बिकॉज़ हमारा उनके पास एक्सेस है हम्म। और एक्ट्रेसेस वगैरह का तो एक्सेस नहीं होता।
تو اس چیز کا مجھے لگتا ہے کہ ایک ود دا comment پیسج کر آف دیں گے. ٹائم ہاں ان کو سمجھ بھی آ جائے گی کہ بھائی چیزیں جو ہے نا دکھانے کے لیے obviously جب کسی چیز کی ہم فوٹوگرافی بھی کرتے ہیں تو اس میں بہت ساری چیزیں فیک ڈلی ہوئی ہوتی Of ہیں course, کیونکہ ہم نے اس کو پریزنٹیبل دکھانا ہے. کوئی برگر آپ نے ایکچوئل دیکھے جس میں وہ ساری لیئرز اور اتنے سارے ہو، جب ایکچوئل برگر کھلتے وہ وہ اتنا اتنا ہی سا ہوتا ہے. آپ KFC کی ایڈ میکنگ دیکھیں، اب تو سوشل میڈیا اتنا زیادہ وہ واسٹ ہو گیا ہے، وہ ایڈ میکنگ دکھاتے ہیں، انہوں نے تھریڈس پہ آرٹیفیشیل وہ چیزیں لگائی ہوئی ہوتی ہیں، ہر چیز ہو رہی ہوتی ہے، لیکن وہی بات ہے کہ وہاں پہ ان کا ایکسیس نہیں ہے، سوشل میڈیا انفلوئنسز پہ ایکسیس ہے، تو آپ جا کے بس کامنٹ چھوڑ دو، اپنی بھڑاس وہ ہم پہ نکال دیتے ہیں اور ہم پھر اس کو ایبزارب بھی کر لیکن لیتے ہیں. کچھ وہی ہے نا کہ ہماری کچھ عوام بہت میں کہوں گی معصوم ہوتی ہے، وہ مانتی ہے، آپ جو دکھاتے ہیں وہ اسی پہ جائے گی کہ ایسے ہی یہ دکھایا ہے تو یہ ہم کریں گے. تو اگر اس طرح کے نیگیٹو کامنٹس آئیں یا ریویوز ہیں، آف کورس میں کہتی ہوں جب بھی آپ سوشل میڈیا پہ ہوتے ہیں تو ہر طرح کی ٹریفک آتی ہے، آ بہت رہی سارے ہوتی لوگ ہے. آپ کو پسند کریں گے، کچھ آپ کو نہیں بھی کریں گے. ایسا اٹس اے ہی نیچرل ہے. تھنگ. سو ہاؤ ڈو یو ڈیل ود ہیٹ کامنٹس؟ اچھا، اس میں یہ کہ میں نے جو اپنی آڈینس بلڈ کیا ہے نا، وہ بڑی مطلب میں نے ان کے ساتھ نا انٹریکشن رکھ کے بلڈ کیا ہے کہ ان کو پتہ ہے کہ اگر میں نے کسی مینیو میں سے کچھ چیزیں مطلب ریکمینڈ کی ہیں تو دے ہیو ٹو اسٹک ٹو دیٹ. اچھا، اس میں یہ رائٹ. نہیں ہے کہ اگر میں آپ کو کہیں کی بریانی بتا رہی ہوں اور آپ وہاں جا کے چاؤمین کھاؤ گے تو میں آپ کو کہوں کہ بھائی کوئی اچھا بات اچھا نہیں، ہو سکتا ہے یہ وہ. تو اچھا. وہ چیز میری آڈینس بڑی اس چیز پہ نا تیار ہے. اوکے. تو ان کا اس پہ بہت کم ہوتا ہے، مطلب میری پوسٹ پہ بہت کم بیشنگ ہوتی ہے، انلیس اینڈ انٹل برانڈ خود کوئی ایسی نا حرکت کر دے. میری پوسٹ پہ بیشنگ اس طرح سے نہیں آتی ہے کیونکہ وہ وہی جا کے نا اسی آرڈر پہ اسٹک کر رہے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے. تو ہمیں تو یہ بھی سننے کو ملتا ہے کہ اب آپ نیکسٹ ٹائم آئیں گے نا تو مینیو میں سے یہ چیزیں کریے کیونکہ جو آپ مینیو پہ کرتی ہے ہماری اسی پہ سیل انکریز ہوتی ہے. اچھا، تو یہ چیزیں رائٹ ہوتی ہیں، رائٹ رائٹ. اس تو طرح سے ہوتا ہے. جسٹ بیکاز ایمون فار انسٹنس ABC ریسٹورینٹ میں گئی ہیں تو ضروری نہیں ہے کہ آپ ادھر جا کے اپنی مرضی کی چیزیں ٹرائی کریں جو ریکمنڈیشنز آپ نے ریکمینڈیڈ ہے، دی ہیں. ہاں رائٹ. سو ایگزیکٹلی. ایمون کبھی نیگیٹو ریویو بھی دیا ہے آپ نے کیا؟ کبھی ایسا ہوا ہے کہ بالکل ہی کوئی چیز کی تک ہی نہ بن رہی ہو کہ آپ کہیں کہ آئی ایم سوری واٹ ڈو آئی ڈو؟ ہاں دیا ہے. میں نے اپنی لائف کے 3 میجر برانڈس کے نیگیٹو ریویوز کیے ہیں اور اس نیگیٹو ریویو کا مجھے یہ فائدہ ہوا کہ مجھے پتہ چلا کہ میرے ساتھ اتنے لوگ تھے جن کا سیم ایکسپیرینس رہا ہے. تو اس میں یہ ہوتا ہے کہ جب پھر برانڈ ہمیں کہتی ہے نا نہیں آپ اس کو ڈاؤن کر دیں، یہ کر دیں، ہم کام کر رہے ہیں یہ وہ، تو میں نے کہا جب تک ایک بھی کامنٹ اس میں پازیٹیو نہیں آئے گا نا میری پوسٹ پہ آ کے تو وہ پوسٹ چلتی رہے گی. تو اچھا. اس میں یہ ہوتا ہے کہ بھائی میں نیگیٹو ریویو دینے نہیں گئی تھی، لیکن اگر آپ مجھے کسی چیز کے لیے فورس کریں کہ بس آپ کا جیسا بھی ایکسپیرینس ہے، بیکاز میری یہ پری ریکویزٹ ہے کہ میرا جو ایکسپیرینس ہوگا میں ایز اٹ از وہی پوسٹ کر آنیسٹ. دوں گی. اوکے. کیونکہ میری کوئی پروڈکشن ہاؤس نہیں ہے، میں نے سمپلی ویڈیو بنانی ہے تاکہ پیپل اس سے ریلیٹ کریں، میری آڈینس اس سے ریلیٹ کرے، ورنہ میں بھی ہائی اینڈ پروڈکشن کراؤں بھائی بہت زیادہ شش کے آ رہے ہوں، وہ چیز نہیں ہے. تو وہ پھر جو ایکسپیرینس ہوتا ہے وہ میں شیئر کر دیتی ہوں. اب وہ برانڈ کے اگینسٹ جائے یا فیور میں جائے برانڈ کو خود پتہ ہوتا ہے، تو وہ پھر بہت سوچ سمجھ کے مجھے ہائر کرتے ہیں کہ ہو سکتا ہے ہو کیونکہ سکتا ہے، یہ اس ہو طریقے سے. سکتا ہے. تو آئی تھنک کسی وجہ سے جو پھر آپ کی فالوئنگ ہے وہ آپ کو ٹرسٹ کرتی ہے کہ آپ کرتی ہے. اس طریقے سے. تو آئی تھنک دیٹس اے ون ون سچویشن فار Yes. یو اینڈ یور فالوورز. ان کو اچھی چیزیں ٹرائی کرنے کو مل جاتی ہے. اچھا ایمان، ایک جو ہم نے پورا شروع میں جیسے میں نے تھوڑی سی ڈیجیٹل مارکیٹنگ کی بھی بات کی، ہم نے دیکھا ہے کہ جو سب سے افیکٹو مینس اب بنا ہے دیٹ از دا شارٹ ویڈیو فارم. اسپیشلی میں کہوں گی کہ جب سے ٹک ٹاک آیا ہے اٹ ہیز ریولیوشنائز دس انڈسٹری. اس کے ایتھیکل، مورل، سوشل امپلیکیشنز کیا ہیں اس پہ کسی اور ایپیسوڈ میں بات کریں گے. لیکن اس نے آپ کی پوری انڈسٹری جو پوسٹ اسٹیٹک پکچرز ہوتی تھیں، بڑے بڑے تھریڈز ہوتے تھے، اس کو ختم کر کے شارٹ کانٹینٹ لائک 10 to 12 seconds. اور اگر آپ نے نہیں گریب کی اٹینشن تو دین یو آر گون. ہاؤ ڈڈ یو شفٹ ٹورڈس دس؟ کیا شروع سے ہی ویڈیو کانٹینٹ کی طرف تھے یا پکچرز میں جاتے تھے، یا شفٹ کیا تو کتنا چیلنجنگ ہوا؟ نہیں، میں شروع سے فوٹو شیئرنگ ایپ پہ تھی، فوٹوز ہی شیئر کرتی تھی. لیکن جب ٹک ٹاک ایک زمانے میں میوزکلی ہوتا تھا، اس سے پہلے ڈب اسمیش ہوتا تھا، میں ڈب اسمیش کے زمانے سے اس کو یوز کر رہی ہوں. تو اس ٹائم پہ نا ڈب اسمیش کو ایکسیپٹینس نہیں ملی تھی. تو وہ لوگ کہتے تھے پتہ نہیں کیا یہ پنڈی چیز ہے اور یہ کر رہی ہے اور ہمارا جو ہے سارا مطلب ایک ششکا خراب ہو گیا نا انسٹاگرام کا. تو میں تب ویڈیوز لگاتی تھی، لیکن تب انسٹاگرام ویڈیوز کو نا بوسٹ نہیں دیتا تھا. وہ اس لیے کیونکہ اس کی فوٹو شیئرنگ کا تھا. اس کے بعد وہ میوزکلی پہ شفٹ ہوا، اس کے بعد وہ ٹک ٹاک پہ شفٹ ہوا. اس کے بعد جب لوگ اس میں سے وائرل ہونا شروع ہوئے، ابھی پنڈی اسلام آباد میں لیڈنگ انفلوئنسر ہوں جس کا صرف فوڈ سے ریلیٹڈ کانٹینٹ ہے اور سب سے ہائیسٹ ٹک ٹاک فالوئنگ ہے.
تو اس میں یہ ہے کہ اسٹارٹنگ میں لوگوں نے اس کو ایکسیپٹ نہیں کیا, اور اب آبویسلی جو آپ کی آڈینس بلڈ ہوگی, مطلب میری 77% راولپنڈی اسلام آباد کی سیچوریٹڈ آڈینس ہے, تو رائٹ. ایک ویڈیو بھی آپ لگاتے ہیں نا تو آپ کے پاس کسٹمر نے آنا ہی آنا ہے. تو وہ اب جو لوگ محنت کر رہے ہیں نا, وہ اس ٹائم پہ اس کو کرٹیسائز کر رہے تھے, تو وہ ان کو اس ٹائم پہ میں نہیں سمجھا سکی تھی. تو اب مجھے یہ ہوتا ہے کہ جو ہماری آڈینس کا اٹینشن اسپین ہے نا وہ کم ہو گیا ہے, کیونکہ لوگوں کے پاس ٹائم نہیں ہے. ٹی وی بھی کوئی نہیں دیکھتا, وہ اپنا مطلب پورا ڈرامہ ختم ہو جائے گا سب, تو یوٹیوب پہ ایک ہی دن لگائیں گے, پورا انہوں نے دیکھ لینا ہے. تو وہ جو اٹینشن اسپین ہے نا ان کا, وہ جو بہت چھوٹا ہوا, اس کو گریب کرنے کے لیے نا ہمارے پاس ہک اپس بہت ضروری ہیں ہونا. تو اب وہ آپ کچھ بھی کر سکتے ہیں, وہ آپ کی اپنی کریٹیوٹی ہے. تو اسی چیز کے لیے برانڈ ہمیں پے کرتا ہے, کیونکہ دیکھیں آپ کے اپنا کریٹیو ہیڈ بھی بیٹھا ہے, لیکن آپ کے پاس نا کچھ کانسٹرینٹس ہوتے ہیں. ایک آپ کا مطلب ایک باؤنڈری ہے, اس سے باہر آپ نہیں کر سکتے, لیکن آپ کریٹر کو نہیں روک سکتے, کریٹر کچھ بھی کر سکتا ہے. تو وہ آپ اس لیے برانڈز جو ہیں وہ ایکسٹرنلی ہائر کرتے ہیں کہ آپ کریں اس کو پروموٹ, ورنہ وہ اپنے بھی مینیجنگ سے اس سے کروا سکتے ہیں. میں کہتی ہوں کہ ہر آرگنائزیشن کی ہوتی ہے, دے ڈو ہیو دیئر اون ٹیمز, ایڈورٹائزمنٹ کی بھی, پی آر کی بھی, جو کریٹو اس طریقے سے مارکیٹنگ بھی کری ہوتی ہے. بٹ دین اگین یہ والا جو کریٹو ایلیمنٹ, آپ کو پتہ ہے کہ آپ کی آڈینس کے ساتھ کیا ریزونیٹ کرے گا, اینڈ آف کورس دے انڈرسٹینڈ یور لینگویج. تو وہ والا کریٹو ایلیمنٹ, اس کے لیے ان کو کریڈٹ ملتا ہے. اور جو بہت سارے لوگ کہہ رہے ہوتے ہیں کہ جی پیسے لے کے خالی پروموٹ کریں, اٹس ناٹ جسٹ اباؤٹ یو نو گیٹنگ دوز فری سروسز ان فوڈ. اس کے اوپر جو پورا دماغ, جو پوری لاجک, آپ لوگوں کو سمجھنا, آپ کا انٹرسٹ, آپ کی پریفرنس کو سمجھنا, اور پھر اس کے اکارڈنگلی کانٹینٹ بنانا ہے. اٹس اے ڈفرنٹ گیم آل ٹوگیدر. ایمان, آپ نے بہت اچھی بات کی کہ میرے وہ مائنڈ میں آ رہا تھا, فرسٹ موور ایڈوانٹیج آپ نے لے لیا, جیسے آپ نے بات کی جب میوزک لی تھا اور یہ سب کچھ تھا. ٹک ٹاک کی اگر تھوڑے سے اپنے آڈینس کے ساتھ بھی شیئر کرتی چلوں, تو 2020 میں ٹرمپ کی کیبنٹ میں, back when he was the president before Biden, and of course he's back, but 2020 میں ان کی کیبنٹ میں ایک میٹنگ ہوئی about the national security threat. اینڈ فار دا فرسٹ ٹائم یہ نیشنل سیکورٹی تھریٹ میں کہوں گی کہ کوئی سیمی کنڈکٹر چپ یا کوئی ہارڈ ویئر نہیں تھا. اٹ واز دس ایپلیکیشن ٹک ٹاک, جو اتنا زیادہ یو ایس میں پینیٹریٹ کر گیا تھا کہ ان کے 13 to 17 ایج بریکٹ کے بچے اپنے دن کا 2% حصہ آؤٹ آف 3 they were spending on this application. تو ایک ان کو ہونا شروع ہو گیا کہ اتنی پینیٹریشن, یہ تو ہمارا ٹریک کریں کیونکہ اس کا الگوریدم, یو نو دیٹ از ہاؤ اٹ ورکس. بٹ دین اگین جن لوگوں نے تب سمجھا, جن لوگوں کی وہ ایک فیوچر اورینٹیشن تھی کہ لانگ رن میں اس کا کیا ہو سکتا ہے, ناؤ بگ برانڈز لائک ایپل, کوک, نائکی, یہ سارے برانڈز بلین اسپینڈ کرتے ہیں آن ٹک ٹاک, سوشل میڈیا انفلوئنسرز. سو اس سے آپ انکاری نہیں کر سکتے. ہماری ایک نیچرل سے انسٹنکٹ آتی ہے نا شروع میں, ہم ہر چیز کو منع کر رہے ہوتے ہیں, کروانا مشکل ہوتا ہے نا کہ یہ کیا چیز ہے. تو وہ چیز جو ایکسیپٹ کروانی اس ٹائم پہ, دیکھیں ہر چیز کے نا پروز اینڈ کونس ہوتے ہیں, لیکن وہ آپ کی اپنی انڈرسٹینڈنگ ہے کہ یار میں اس چیز سے کس طرح سے پازیٹیو ایلیمنٹ اپنی طرف کر سکتا ہوں. اب اگر ہم لوگ, میں پچھلے 6 سال سے ہی کر رہی ہوں, اور کبھی مطلب میرا اس طرح سے کچھ بھی ایشو نہیں ہوا, کوئی ایسا کرٹیسزم نہیں آیا, کوئی ایسی چیز نہیں آئی کہ بھائی مطلب انہوں نے یہ کیا اور یہ کیا اور اس طرح سے ہو گیا. تو وہ چیز جو ہے ہوتا ہے کہ آپ نے اپنے آپ کو پازیٹیولی شو کروانا ہے, پازیٹیو ایلیمنٹ اپنا شو کروانا ہے, اور پھر آپ کی آڈینس آپ کے ساتھ رہتی ہے, وہ کہیں پہ بھی نہیں جاتی. اچھا مان, تو اس میں فیملی سپورٹ کا میں تھوڑا سا پوچھنا چاہوں گی, بیکاز موسٹلی وین آئی ٹاک ٹو انفلوئنسرز تو ان کا یہی ہوتا ہے, شروع میں بڑی ریزسٹنس تھی کہ اپنے گھر والوں کو کیسے سمجھائیں. چلو آپ اس جنریشن کو تو سمجھا لیتے ہو, بٹ یو نو ہیونگ دیٹ کمیونیکیشن ود دیم کہ یہ کیا فیلڈ ہے, یہ کیا ہے, وی آر گوئنگ ٹو پٹ آور سیلوز آؤٹ دیئر, ہماری پبلک پروفائلس ہوں گی. How was that journey? جب میں نے مطلب, ویسے تو ماما میری بہت سپورٹیو ہے نا, تو میں مطلب بہت ینگ ایج سے جو ہوں وہ انڈیپینڈنٹ ہوں. تو یہ ہے کہ جب میں نے یہ ایک پیج اسٹارٹ کیا تھا, مجھے نہیں پتا تھا, میں نے صرف ماں کو بولا تھا کہ میں نے انسٹاگرام پہ ایک پیج اسٹارٹ کیا, اور میں نے 1 سال کے بعد اپنا فیس ریویل کیا تھا. 1 سال تک وہ صرف فوڈ ریلیٹڈ کانٹینٹ ہی تھا, اور وہ پک کر رہا تھا. اوکے, کیونکہ فوٹوگرافی اسکلس تھے میرے, تو وہ میں اس کو کروا رہی تھی کیش. تو جب میں نے اپنے آپ کو کیا ایکسپوز کیا, تو مما نے تو خیر کچھ بھی نہیں کہا, لیکن یہ کہ جو دوسری ہماری سیکنڈ فیملی کہہ لو, اس میں یہ ہوتا ہے کہ بھائی یہ تو میڈیا پہ آ گئی, اب ہر چیز کو وہ بول دیتے یہ میڈیا پہ آ گئی. اب ان کو نہیں پتا میڈیا کی بھی کیٹیگریز ہیں, آپ کنٹرول کر سکتے ہو اس کو. ہر چیز جو ہے وہ بس ہم نے پٹ آؤٹ نہیں کر دی, اس پہ ہمارا اپنا کنٹرول ہے, ہماری اپنی اگریمنٹس ہوتے ہیں اس کے اوپر, ہم یہ کریں گے, ہم یہ نہیں کریں گے. ہم اس طرح سے میڈیا پہ نہیں ہے کہ ہر کوئی اٹھ کے بھائی ہم سے بات کرنے کی کوشش. لیکن آپ نے کہا نا کہ 6-7 years ago you started this journey, تو تب مجھے لگ رہا ہے کہ یہ کانٹینٹ کریٹرس کی الگ نیش نہیں, ان کو لگتا تھا کہ یو آر ماڈلنگ فار دا برانڈ, تو وہ لفظ
ساتھ ایسوسیٹ ہاں کر دیتے تھے تو آپ کو سوسائٹی کو سمجھانا وہ پڑتا بڑا تھا. مشکل تھا, لیکن تھینک گاڈ ماما بہت انڈرسٹینڈنگ ہے میری, تو انہوں نے سب کو کہا مجھے پتہ ہے میری بیٹی کیا کر رہی ہے, مجھے جب بیٹی کو بھی نہیں پتا تھا کہ وہ کیا کر رہی ہے, لیکن ان کو پتا تھا بیٹی کیا انہوں نے کر یہاں رہی ہے. تک آنے ہی نہیں ہاں دیا. ہاں, انہوں نے کہا کہ ٹھیک ہے بس وہ جو کر رہی ہے وہ ٹھیک ہے. لیکن ہاں وہ بہت بڑا اسٹیپ تھا جب مجھے 1.5 سال ہو گیا اس میں بلاگنگ میں, تو میں نے اپنی نا جاب چھوڑ دی تھی, وہ فکس جاب تھی میری. اچھا, یو ور ڈوئنگ سم, وہ کس یس, فیلڈ میں تھی؟ وہ ایڈمنسٹریشن میں تھی, Okay. ایجوکیشن فیلڈ میں اچھا, تھی. رائٹ. تو وہ میں 4 ایئرس سے کر رہی تھی, میری مطلب 7 اسٹڈیز چل رہی تھیں اور سب کچھ ہو رہا تھا. تو پھر جب میں نے یہاں سے ارن کرنا شروع کیا نا, تو میں نے اس کو وہ کرنا شروع کر دیا نا کمپیئر. میں نے کہا یار اگر میں 2 دن بھی کام کروں تو میری پورے مہینے کی سیلری نکل آئے گی, تو میں کیوں 9 to 5 جا کے اپنا ٹائم ویسٹ کروں. تو وہ جاب چھوڑنے والا جو تھا نا ہاں ڈیسیجن, اس میں تھوڑا سا مجھے ٹف ہوا, بیکاز وہ ایک آپ کی فکس جاب ہوتی ہے, آپ کو بہت زیادہ بینیفٹس مل رہے, ہاں وہ ہوتا ہے. تو مما نے کہا کہ چلو تمہیں اگر لگتا ہے تو تم چھوڑ دو, لیکن یہ ہے کہ یہ پھر دوبارہ ملے گی نہیں. میں نے کہا نہیں میں کر لوں گی, میں کچھ نہ کچھ تو کر لیا, رسک لے لیا. تو اس وقت جب میں نے جاب چھوڑی تو میں نے فل ٹائم کانٹینٹ کریشن کو دیا تھا. تو اس میں جو ہے نا مجھے بہت گروتھ ملا, بہت گروتھ فیکٹر تھا. آئی واز اے فرسٹ ون جس نے ویڈیو بنا کے نا انسٹاگرام پہ ڈالنا شروع کی, اور وہ زیادہ انٹریکٹیو کانٹینٹ لگتا تھا, بجائے اس کے کہ آپ اسٹوری بناؤ, آپ پکچرس لگاؤ اور نیچے اتنے بڑے بڑے کیپشنز لکھو. لوگ نہیں پڑھتے, آدھوں کو تو سمجھ ہی نہیں آتی نا, تو وہ پڑھتے بھی نہیں ہیں. تو پھر اس چیز کو نا آہستہ آہستہ, پھر ٹک ٹاک پہ آئی جی ٹی وی, اس پہ انسٹاگرام پہ آئی جی ٹی وی بھی آ گیا, پھر اس کے بعد ہاں شارٹس آ گیا, اب ریلس آ گئی. تو وہ آہستہ آہستہ خود ہی اس نے جو ہے نا اس کو مولڈ کر دیا, سمجھ لیا کہ یہ الگوریدم اب یہ جا رہا ہے, اب یہ چیز پک ہو رہی ہے, تو اب ساری سوشل میڈیا اپلیکیشن. ٹھیک ہے, تو ابھی بھی اگر ہم آپ سے پوچھیں تو آپ کا فیوریٹ ٹائپ آف کانٹینٹ از ویڈیو کانٹینٹ. ویڈیو, اچھا, اور کون سے پلیٹ فارم پہ سب سے زیادہ انجوائے کرتے ہیں؟ آپ نے باتوں میں تذکرہ تو کر دیا کہ ٹک ٹاک پہ اچھا رسپانس آ جاتا ہے, بٹ دین اگین ٹک ٹاک ہی ہے. نہیں انجوائے کیا ہی کرنا ہے, مطلب میرا انسٹا بھی اتنا ہی ایکٹیو ہے جتنا میرا ٹک ٹاک ایکٹیو ہے. لیکن یہ ہے کہ ٹک ٹاک پہ جب ویڈیو وائرل ہوتی ہے نا تو آپ کو پتہ لگتا ہے کہ ویڈیو وائرل ہوئی ہے, بیکاز پنڈ اسلام آباد اتنا چھوٹا ہے, آپ کہیں پہ بھی چلے جاؤ نا تو لوگ آپ کو پہچان رہے ہوتے ہیں. انسٹاگرام پہ نا بڑا مشکل ہے ویڈیو کو وائرل کرنا, لیکن جب وہ ہو جائے تو وہ پھر رکتی نہیں ہے, وہ پھر چلتی ہے ویڈیو. اس لیے لیکن وہ بڑا رینڈم ہے, مطلب یو ڈونٹ نو بفور پوسٹنگ کہ یہ جائے گی یا نہیں جائے گی. مطلب آپ کے پاس اوپن گراؤنڈ ہے, آپ کھیل رہے ہو, کوئی نہ کوئی تو پک ہوگی. لیکن ٹک ٹاک پہ جو ہے نا مطلب میری مور اور لیس ساری وائرل ہوتی ہیں, تو وہ مجھے بڑا مزہ آتا ہے, کیونکہ وہ ویوز بھی بندہ دیکھ رہا ہوتا ہے, پھر انکریجمنٹ بھی آ رہی ہوتی ہے, موٹیویشن بھی آ رہی ہوتی ہے, تو وہ چیز مجھے اچھی لگتی ہے. کیسا لگتا ہے کہ جب آپ جائیں, اسپیشلی اگر یہ جب لانچز ہوتی ہیں تو جس میں کچھ کانٹینٹ کریٹرس کو بھی بلایا ہوتا ہے, پبلک بھی ہوتی ہے, اینڈ دین یو نو وین پیپل کم ٹو یو اینڈ دے ٹاک ٹو یو اباؤٹ دیٹ, یا کوئی پوچھنا چاہ رہے ہوں کہ ہم یہ چیز کیسے کر سکیں, بیکاز آف کورس اب تو وہ ایز رول ماڈلس دیکھتے ہیں. ہاؤ ڈو یو فیل اباؤٹ دیٹ؟ اچھا, ویسے نا میری بہت انٹروورٹیڈ نیچر ہے, تو جو لانچز ہوتے ہیں نا جس میں اگر پبلک ایکسیس ہو تو آئی اوائڈ کہ میں ادھر نہ جاؤں, بیکاز مجھ سے اس طرح سے پبلک انٹریکشن ہوتی نہیں. حالانکہ میں نے 4 to 5 ایئرس پبلک ڈومین میں کام کیا ہے, میری انٹریکشن رہی ہے. تو وہ مجھ سے جب کوئی پوچھتا ہے نا تو میں یہ کہتی ہوں یار آپ لوگ پڑھ کے آؤ تو آپ کو سمجھ آئے گی, لیکن اگر آپ کسی کو دیکھ کے شارٹ ٹرم فیم پہ آ جاؤ گے نا تو آپ کو نہیں سمجھ آئے گی کہ آپ نے اس کو لے کے کس طرف جانا ہے. کیونکہ ابھی بھی بہت سارے کریٹرز ایسے ہیں جو میمس کی بیس پہ وائرل ہو رہے ہیں, لیکن دیٹ از ناٹ اے لانگ ٹرم فیم. آپ کو برانڈس نہیں کولیبوریٹ کریں گے, بیکاز آپ نے اپنی نیش ہی وہ چوز کر لی کہ لوگ آپ کو دیکھ کے صرف ہنس سکتے ہیں, آپ سے آپ کی بیچی ہوئی چیز کوئی خریدے گا نہیں. تو یہ پلیٹ فارم بیسکلی نا آپ نے اپنے آپ کو اس طریقے سے لے کے چلنا ہے کہ آپ نے اگر کوئی چیز پکڑی ہوئی بھی ہے نا تو لوگ کہیں یار یہ میرے پاس ہونی چاہیے. تو وہ امیج کریٹ کرتے ہوئے آپ کو ٹائم لگے گا. تو شارٹ ٹرم تو, اور نہ آپ کے پاس کوئی کہہ سکتے ہیں شارٹ کٹ اس چیز کا نہیں ہے, آپ کو اس کو ٹائم دینا ہوگا, آپ کو سمجھنا ہوگا, اور ایک نیش لے کے چلنی ہوگی. آپ ملٹیپل نیش پہ نہیں کھیل سکتے, کیونکہ اگر کسی نے کھانا کھانا ہے تو وہ میرے پروفائل پہ آئے گا, لیکن اگر کسی نے کوئی کپڑے وغیرہ دیکھنے وہ بندہ بھی میری پروفائل پہ آ رہا ہے تو کہے گا یار یہ کیا کر رہی ہے, کیونکہ میں بھی ایک ہی چیز پہ فوکس کر سکتا ہوں. فوکس کام ہونا چاہیے, تو وہ نیش کو سمجھنا. اچھا, اس میں پھر کچھ لوگوں کا یہ بھی ہوتا ہے نا کہ شروع میں ان کو خود ہی نہیں پتا ہوتا کہ ان کا اپنا پرسنل انٹرسٹ کیا ہے, تو مے بی دے ہیو دس اپروچ کہ ہم یہ بھی ٹرائی کر لیتے ہیں, یہ بھی ٹرائی کرتے ہیں, یہ بھی ٹرائی کر لیتے ہیں, جس پہ رسپانس آنا شروع ہو گیا ہم وہی چیز کرنا شروع کر دیں گے. یہ وہ لوگ کرتے ہیں جو پیسوں کے لیے اس فیلڈ پہ آ رہے ہیں نا. آپ نے اس کو ایز اے ہابی لے کے چلنا ہے, اینڈ دین آپ نے اس کو آگے لے کے بڑھنا ہے. اب ہابی آپ کی ایک ہی ہو سکتی ہے, وہ آپ
मल्टीपल हॉबीज़ नहीं रख सकते। अगर मेरी बुक रीडिंग हॉबी है तो वो मेरी ता क़यामत वही रहने वाली है, आप उसे नहीं चेंज कर सकते। और हॉबी से आप बोर नहीं होते। लेकिन अगर आप किसी को देख रहे हैं यार उसका फूड कंटेंट वायरल हो रहा है, मैं फूड मैं भी ब्लॉगर बन इसीलिए जाती सिर्फ हूँ। बना लूँ, उसके हाँ। मतलब लाइफ़स्टाइल कंटेंट वायरल हो रहा है, मैं भी लाइफ़स्टाइल बनाना शुरू कर दूँ, ऐसे नहीं। आपके अंदर एक इंस्टिंक्ट होता है जो आप कर सकते हैं। कुछ लोग सिर्फ बैठ के रिव्यूज़ अच्छे कर सकते हैं, हुँ, अनबॉक्सिंग अच्छी कर हुँ। सकते हैं। अच्छा, कुछ कुछ इतने लोग टेक सेवी होते हैं, वो हाँ, गैजेट्स का कर लेते हैं, कुछ हाँ। कार्स का कर लेते हैं, कुछ फ़िल्म्स और ड्रामास का इतना एग्ज़ैक्टली ऑनेस्ट वो हाँ, करते वो हैं। करते हैं। आपको खुद पता होता है यार मैं इस चीज़ पे इतना अरसा तक बात करते हुए बोर नहीं होऊँगा। मतलब हुँ, अगर मुझे फूड का शौक है बिकॉज़ हमारी फैमिली में फूड बहुत ज़्यादा है, फूड बहुत ज़्यादा है। तो मैं बोर नहीं होती। मुझे आप दिन में 10 रिव्यूज़ करा लो, मैं नहीं बोर होती। अच्छा। लेकिन अगर कोई मुझे कहेगा ना ब्रांड कि यार हम आपको ड्रेस भेज रहे हैं या हम आपको फलानी चीज़ भेज रहे हैं, आप इसका रिव्यू कर दें। वो मेरे पास 10-15 दिन पड़ा रहेगा, मुझे समझ ही नहीं आएगी कि मैंने इसको पेश कैसे करना है। तो हाँ, वो चीज़ मेरी नहीं है। तो मैंने इस चीज़ को अंडरस्टैंड किया और हर बंदा अंडरस्टैंड करता है कि मतलब हमारे लिए कौन-सी फ़ील्ड है। हुँ। तो वो चीज़ होनी चाहिए। तो उस चीज़ को समझ लें कि मैं समझना। इस चीज़ में अच्छा हूँ, हुँ, अच्छी हूँ, मैं ये कर सकती कर हूँ, सकती हूँ। और आपको पता होता है ये आपकी डोमेन नहीं नहीं है, है, कुछ नहीं बिल्कुल है। ही नो गो एरियाज़ होते हैं, हाँ, तो उसमें जाने की नहीं है। कोशिश या गलती भी मत करें, एग्ज़ैक्टली। आप एक्सपोज़ हो जाते हैं। हाँ, वो पता चल जाता है ना यार ये हाँ, देखा-देखी कॉपी पेस्ट चल रहा है, हाँ, इसको नहीं आता। तो हाँ। वो चीज़ होती है। अच्छा इमोन, यही आपने शुरू में कहा कि फूड का शौक फैमिली हुँ, से था, खाने-पीने का शौक था, दैट इज़ हाउ यू गॉट इनटू दिस हुँ, हुँ। फील्ड, इस नीश के साथ आई। तो इस काम के साथ व्हेयर यू हैव टू ट्राई एवरीथिंग, हर तरह का खाना, उसके साथ लाइफ़स्टाइल मेंटेनेंस, हेल्दी बॉडी, ये हुँ। चीज़ें कैसे बैलेंस होती हैं फिर? उसके लिए ये है कि मैं रोज़ाना 2 एंड अ हाफ या 3 आवर्स जिम करती हूँ, आर यू सीरियस? डेली 7 डेज़ अ वीक आर यू विदाउट सीरियस? ब्रेक। ओके। और मैं खाती सब हूँ लेकिन पोर्शन में। और ये है कि मैंने 4 डेज़ रखे होते हैं कि मेरा जो दिल कर रहा है मैं खा रही हूँ, 3 डेज़ पे मैं इंटरमिटेंट कर लेती हूँ। तो उससे ये अच्छा। होता है कि बैलेंस आउट हो जाता है बिकॉज़ देखें, हमने अपने आप को एक दिखाना भी तो है ना, हमारा भी अच्छा लगना बड़ा ज़रूरी है। तो ये नहीं है कि बस हम खाई जाएँ, खाई जाएँ, खाई जाएँ और लोग कहें यार देखिए खा के इसने क्या हाल बना लिया। हम लोगों हुँ, ने इसी तरह इंस्पायर करना है कि आप सब कुछ खा सकते हैं, अपनी एक हेल्दी लाइफ़स्टाइल। मैं अपना वो लाइफ़स्टाइल भी दिखाती हूँ। जब मैं जिम जाऊँ, मैं वो भी दिखाती हूँ कि भई मैं यहाँ पे वर्कआउट भी कर रही हूँ, सब कुछ हो रहा है। तब जाके मैं इतना खाती हूँ तो वो हो जाता है बैलेंस आउट। ताकि लोग सिर्फ़ खाने ना सिर्फ़ शुरू हो खाने के लिए ना जाएँ ना। जाएँ। तो वो मुझसे सब पूछते हैं कि जितना आप खाती हैं उतना आप लगता नहीं कि आप खाती हैं। मैंने कहा वो सब मैं नहीं खा रही होती, उसमें से एक आधी मेरी चीज़ होती है, हुँ, बाकी लोगों की होती है। हाँ, मुझे शौक है मेरे आगे बहुत सारा खाना पड़ा हो और लोग मतलब मेरी वीडियोज़ बन रही हों और वो हुँ, मेरा शौक है। है। लेकिन सब कुछ खाना मेरा शौक नहीं नहीं है। है, हाँ, तो हाँ। ये फिर आपको एक बैलेंस स्ट्राइक करना पड़ता है, और करना फूड पड़ता ब्लॉगर है। का मतलब ये नहीं कि बस हर कुछ जाके हर कुछ खाते रहें, खाते रहें और मतलब बस दैट्स इट, आपको उसके साथ भी अपना ख़्याल रखना इज़ इम्पोर्टेंट, इज़ एंड उसके इम्पोर्टेंट। लिए ऑफ कोर्स यू आर डूइंग योर थिंग, और आप लोगों को दिखा भी रही हैं ताकि वो हुँ। लोग उससे भी इंस्पायर हों। एग्ज़ैक्टली खाया है तो अब जिम हाँ, जाएँ, जिम बर्न जाएँ भी भई करें। बर्न करें। मैंने तो घर में भी वेट लॉस करके दिखाया उनको, पोर्शन कंट्रोल के साथ सब कुछ हर चीज़ मैं अपने अच्छा पेज पे करते हो, दिखाती हूँ। हाँ, तो हाँ। इसलिए मुझे लगता है मेरी ऑडियंस बहुत रेलेवेंट है। उनको पता हाँ, है कि यार ये इस तरह भी कर रही है, ये इस तरह भी कर रही है, तो हम भी ये कर सकते हैं। अगर मैं कर सकती हूँ तो मुझे लगता है कोई भी कर कोई सकता भी है। कर सकता है, तो उसमें राइट। कोई मुश्किल नहीं है। अच्छा इमोन, ये जो फ्रेटर्निटी है सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर्स की, इसके ऊपर मैं हमेशा जब भी इन्फ्लुएंसर्स आते हैं उनसे उनका टेक जानने की कोशिश करती हूँ, क्योंकि हमने देखे कुछ बड़े एक स्ट्रॉन्ग आपस में एक कम्युनिटी सी हुँ, बन जाती है, फिर कुछ का बिल्कुल ही उस पर एक अलग स्टांस होता है कि नहीं हुँ, इस तरह का कुछ ऐसा नहीं है, इट्स ऑल अबाउट बिजनेस, एंड हुँ, साथ दिख जाते हैं बट नहीं है। हुँ। व्हाट इज़ योर टेक, आपस में ये फ्रेटर्निटी कैसी है? क्या सपोर्टिव है या जेलसी फैक्टर भी आता है? क्या जो अच्छा अच्छा दिखता है हमें हुँ। क्रॉस स्टोरी प्रमोशंस, इज इट ट्रू? नहीं सोशल मीडिया एक टोटली फेक वर्ल्ड है, जो हम्म, सच बात है, फेक है, ठीक है। सिर्फ आपको दिखाया जा रहा है और वो 1% दिखाया जा रहा है, बैकग्राउंड स्टोरीज आपको नहीं पता, ठीक है। गिव एंड टेक है। जब तक आप किसी के लिए यूज़फुल हो वो आपको यूज़ करेंगे, उसके बाद अगर आप उनको आपसे कोई फ़ायदा नहीं है तो दे विल साइड लाइन यू। ये बहुत ईजी है और सपोर्टिव कोई भी नहीं होता। सोशल मीडिया की ये जो हमारी फर्टेनिटी है, इसमें सपोर्ट आपको कोई नहीं करेगा। जिसका जहाँ पे हाथ पड़ता है ना, वो वहाँ से आपको नुकसान पहुँचाने की कोशिश करता है। ओके, और ये मैं भी पिछले 6 इयर्स में मैंने भी लर्न किया है कि भई फ़ेवर देना बड़ा आसान है, लेकिन जब आप इन रिटर्न फ़ेवर माँग रहे हो ना, तो अगलों को याद आता है नहीं यार हमारे तो ये सब खर्चे हैं, ये हमारे ये चीज़ है, ये हमारी ये चीज़ है, तो हम ओके, इस डोमेन के बाहर जाके आपकी कोई हेल्प नहीं कर सकते। तो फिर आपको याद आता है यार मैंने तो उसके लिए कर दिया ये था, भी मैं कर उस दिया, एक हाँ। ज़माने में उसके कहने
مہینے پہ مطلب بالکل فری آف کاسٹ بھی جاتا رہا ہوں سب کچھ, لیکن اب نہیں, اس کو نہیں یہ چیز ریئلائز ہو رہی. تو جو سوشل میڈیا کی فرینڈ شپس ہیں نا, دے آر ناٹ فرینڈ شپس, وہ صرف ایک گیو اینڈ ٹیک پہ چل رہا ہے. Collaborations ہیں. Collaboration, دیکھو ہر کسی کو گرو کرنے کا شوق ہے نا. ہاں. تو میں بڑی سولو پلیئر ہوں اس چیز میں, مطلب میں کبھی کسی گروپ میں نہیں بیٹھی, میرا کبھی کسی کراس اسٹوری پہ نہیں گیا کہ بھائی اس کی اسٹوری پہ میں اسپاٹڈ ہو رہی ہوں تو فلانی کہ میں اسپاٹڈ ہو رہی ہوں, کیونکہ مجھے پتا ہے کہ بھائی آپ لوگوں نے بیک پہ جا کے میرا کوئی سپورٹ, کوئی اسٹینس نہیں اٹھانا, بیک بائٹنگ ہی کرنی ہے آپ نے, تو میں اس سے بالکل پیچھے ہی رہتی ہوں. تو اس وجہ سے بھی شاید میں بالکل ڈفرینٹ ہوں ان لوگوں سے, کیونکہ مجھ سے وہ سو کالڈ دوستیاں نہیں نبھائی جاتی, کیونکہ آپ مجھے فیور نہیں دے رہے نا, تو مجھے بھی آپ کو فیور دینے میں کوئی انٹرسٹ نہیں ہے. لٹرلی میرے پاس بالکل ٹائم نہیں ہے. تو اگر آپ نے میرے سے کام کروانا ہے تو بھائی اوبویسلی جو ٹرمز ہیں اس پہ آپ کام کرا لیں, کیونکہ آپ لوگ یہ سب پروفیشنلی ہوتے ہیں. اس میں کوئی ایسا نہیں کہ بھائی یہ میری دوست ہے, وہ دوست تب تک یہ جب تک آپ اس کو کوئی فائدہ دے رہے. ٹھیک ہے, مطلب آپ جس دن کہیں گے نا بھائی اچھا اب یہ میرے ٹرمز ہے, وہ کہیں گے اوکے اللہ حافظ, بس ٹھیک ہے, دیٹس اٹ. پھر وہ انفالو والے ٹرینڈ چل رہے ہوتے ہیں, اور پھر کچھ ایسے بہت ویلے لوگ بھی بیٹھے ہوتے ہیں, دیکھ رہے تھے اس نے فلانے کو انفالو کر دیا. میں کہا اتنا ان کے پاس ٹائم ہوتا ہے, پوری فالوئنگ لسٹ چیک کرتے ہیں. تو وہ چیزیں چل رہی ہوتی ہیں, وہ بھی بس فیم کے لیے. فیم گیم ہے ساری, اور جب آپ کے پاس پیسہ اور فیم آتا ہے تو ویسے بھی آپ کے پاؤں زمین پہ نہیں رہتے ہوتا. ہاں ویسے کچھ لوگوں سے نہیں ہینڈل ہوتا ایک دم سے, وہ اٹ گیٹس ٹو دیئر ہیڈ. اور اسپیشلی میں کہتی ہوں کہ جو سوشل میڈیا کی دنیا یہ آپ کو اتنی جلدی وہ ویلیڈیشن دے دیتی ہے کہ آپ کو نہیں سمجھ آتی کہ یہ کیا, مطلب اتنا ہم دیکھتے ہیں انفارچونیٹلی ابھی بھی جو کچھ اس طرح کے کیسز ٹرینڈ کر رہے ہیں, پیپل ڈڈ ناٹ نو ہاؤ ٹو ہینڈل دیٹ. جب تک ایک وہ آپ کو مل رہا تھا آؤٹ ان دی اوپن, فائدہ سب کچھ اور کرے ہوتے, اور وہی آپ کی اچھائی, اور ہلکی سی اگر آپ سے اتنی سی غلطی ہو جائے ایمون, تو وہی جو آپ کے سگے سوشل میڈیا پہ بنے ہوتے ہیں سب سے پہلے ایکسپوز کرنے کو ٹرینڈ کرواتے ہیں. اور اس میں یہ کہ آپ کسی پہ نا اس فیلڈ میں ٹرسٹ نہیں کر سکتے. بہت پتلی لائن ہے, آپ جو ہے نا ایک ماڈرنائزیشن میں جا رہے ہو یا پھر آپ ولگیرٹی میں جا رہے ہو. آپ نے ٹرینڈ کرنا ہے, آپ نے اپنے آپ کو نہیں بیچنا, ٹھیک ہے, آپ نے اپنا ایک اسٹینس رکھنا, آپ نے اسی سوسائٹی میں موو کرنا ہے, آپ کو انہی لوگوں کے بیچ میں موو کرنا ہے, آپ نے اسی فیملی کے بیچ میں موو کرنا ہے. آپ کو پتہ ہے کہ بھائی میری یہ لمٹس ہیں, اس ڈومین میں رہ کے میں جو کر سکتی ہوں میں کروں, کوئی میرے پہ کوشچن نہ کریں. کیونکہ دیکھیں کل کو آپ کو شاید کچھ کوئی نہ کہے, لیکن آپ اپنا بیک گراؤنڈ بھی شو کرو, اپنی اپ برنگنگ شو کرے ہو, اپنی مدر کو شو کر رہے ہو, اپنی فیملی شو کرو, لوگ کہیں گے پتہ نہیں کیسے بیک گراؤنڈ. لیکن یہ پھر میں آپ کو وہی کہوں گی نا کہ بہت کم لوگ ہوتے ہیں جو اس چیز کو سمجھتے ہیں, جن کو پتہ ہے کہ اگر ہم نے یہ ایک فیلڈ اڈاپٹ کی ہے تو آئی ایم آنسریبل. جو میرے پیرنٹس, جو میری فیملی, جو میری اپ برنگنگ, جو میرے سارے سوسائٹل ایکسپیکٹیشنس ہیں, آئی ہیو ٹو وہ ہاں, اور ایک وہ اسٹینڈرڈ کو مینٹین کرنا ہے. بٹ بہت سارے لوگ جن کو میں کہوں گی جو شاید اتنے ایکسپوجر کے ساتھ, اتنی ایجوکیشن کے ساتھ نہیں آئے ہوتے, ان کو شاید یہ دنیا بہت ایک گلیمرس سی لگتی ہے, اینڈ دے وانٹ ٹو اٹین ایوری تھنگ اوور دا نائٹ. تو وہ پھر اس باؤنڈری کو بہت جلدی بھول جاتے ہیں. یہ ایک وہ چیز آ جاتی ہے. آئی تھنک یہی وہ وجہ ہے کہ بہت سارے ممالک میں بار بار اس طرح کی سوشل میڈیا اپلیکیشنس کو بین کرنے, انڈیا میں ابھی بین ہے, یو ایس میں ہوا, پھر واپس ہو گیا, ابھی آ رہا تھا آسٹریلیا میں آئی تھنک بین ہوا تھا. ہاں, اور وہ کہتے کہ سوشل میڈیا یوزرز آئی تھنک بلو دی ایج آف 14 نہیں الاؤڈ ہوگا. اس طرح کی چیزیں آتی رہتی ہیں جب گورنمنٹس خود انٹروین کرنا شروع کر دیتی ہیں کہ ہمارا ملک کہاں جا رہا ہے. بٹ دین اگین آئی وڈ سے کہ یہ اتھارٹیز یا حکومت سے زیادہ آپ کی اپنی پرسنل اس کے اوپر کرتا ہے. ذرا خود بھی اپنی کوئی ذمہ داری لے لیں. آج کل کی مدرز ہیں نا, بھائی بچہ رو رہا ہے تو موبائل پکڑا دیا. بھائی ہمارے ٹائم پہ ایسا نہیں, مما کرتی تھی, ہم لوگ رو رہے تو کہتے تھے جاؤ کرکٹ کھیلو, بیڈمنٹن کھیلو, فلانا کھیل کے واپس آ جاؤ, تھک کے آ جاؤ. ہمارا اسکرین ٹائم نہیں ہوتا تھا. ابھی کی جو ہم بچے دیکھتے ہیں نا, ان کا اسکرین ٹائم بہت زیادہ, اور ان کے پاس ہر چیز کا ایکسیس ہے. مطلب ابھی ہماری جو ابھی والی جو جنریشن ہے, اس کی جو مدرز ہیں, وہ اتنی سوشل میڈیا کے ساتھ فرینڈلی نہیں ہیں. ان کو نہیں پتا پیرنٹ گائیڈنس لگانی ہے آپ نے, ان کو نہیں یہ چیزیں پتا. ان کو صرف یہ پتا ہے موبائل پکڑا دیا, بچہ یوٹیوب دیکھ رہا ہے, یوٹیوب کے بیچ میں ایڈز آ رہے ہیں, آپ کو نہیں پتا کہ کیا وہ دیکھ رہا ہے, اس کا مائنڈ کس طرح سے ڈیولپ ہو رہا ہے. اب کل کو پھر یہی بچے جو ہیں وہ شارٹ ٹیمپر بنتے ہیں, ان کی بات نہیں مانی جاتی ہے, پھر وہ کیسز بھی سوسائٹی میں سامنے آ رہے ہوتے ہیں. تو اس میں یہ ہوتا ہے کہ تھوڑی بہت ایجوکیشن آپ کو اور زمانے کے ساتھ چلنا چاہیے آپ کو. آپ یہ نہیں ہر بات پہ کہہ سکتے ہمارے زمانے میں تو ایسا نہیں ہوتا تھا. تو بھائی آپ کا زمانہ چلا گیا, اب یہ جو جین زی آ رہی ہے, آپ مطلب آپ نہیں ہینڈل کر سکتے اس کو. یہ بہت ایڈوانس آ رہے ہیں بچے جو اب. بالکل ٹھیک ہے. تو اس کے ساتھ ساتھ آپ کو تھوڑی اپنی ذمہ داری بھی دیکھنی پڑتی ہے کہ آپ اس کو کس طریقے سے بیلنس کر کے, اب یہ بھی نہیں کہ بالکل دیں ہی نہ ایماؤنٹ تو بھی آپ نہیں کر سکتے ہو, بیکاز آف کورس آن لائن کلاسز یہ وہ چیزیں گیجٹس کے تھرو ہی چل رہی ہوتی ہیں. بٹ دین اگین ایپلیکیشنس کے اوپر کتنا کنٹرول اور کتنے ٹائم کے لیے کنٹرول
اس طرح کی چیزوں کے لیے اپنے خود اویئرنیس اینڈ ایجوکیشن ہونا امپورٹنٹ ہے. وی ریسنٹلی ڈیڈ این ایپیسوڈ ود سائیکالوجسٹ اینڈ ایجوکیشنسٹ, تو انہوں نے اس چیز کو بہت ڈیٹیل میں ایکسپلین کیا, اور وہ اسپیشلی ایمان کیونکہ مونٹیسری کی تھی, تو شی ٹاکڈ اباؤٹ کیسے ان کو ڈفرینس فیل ہو جاتا ہے. ایک وہ بچہ جس کو گھر میں وہ پرسنل اٹینشن مل رہی ہے, جس کے پیرنٹس انوالوڈ, اس کو بورڈ نہیں ہونے دے رہی ہے, ایکٹیویٹیز کریں, اور ایسے بچے جو بالکل ہی پتہ لگ جاتا ہے کہ گھر والوں نے نہیں پوچھا, سارے کارٹون, ساری اپلیکیشن, سب گیمس کا پتہ ہے کیونکہ وہ اس کو ایکسیس ہے. تو ان کے ایٹیٹیوڈ میں کتنا فرق ہے وہ ہم لنک کر دیں گے اسی بات کے ساتھ, تو یو کین گو اینڈ واچ دیٹ ایپیسوڈ ایز ویل. ایمان, آپ کو ٹریولنگ کا بھی شوق ہے تو وہ تو اس کے ساتھ سنک ہو گیا, کیونکہ جب آپ ٹریولنگ کرتے ہیں تو یہی ہوتا ہے, بس کھانا کھانا ہے, گھومنا ہے, انجوائے کرنا ہے. تو یو ایکسپوز ٹو ڈفرینٹ کیوزینس, میں کہوں گی ڈفرینٹ ٹیسٹ, ڈفرینٹ فلیورس. کہاں کا پرسنلی خود بہت زیادہ پسند ہے, کس طرح کا پسند کرتی ہیں؟ اگر ہم ویسے تو مجھے نا ٹریڈیشنل کھانے بہت پسند ہے. ہر ایریا کا میں کہتی ہوں ٹریڈیشنل, آپ وہاں جائیں نا تو آپ وہاں کا ٹریڈیشنل کھانا, اوتھینٹک کھانا کھائیں. تو ابھی ریسنٹلی جیسے میں سندھ سائڈ گئی, تو مجھے اگر اسٹریٹ فوڈ کی بات کریں تو مجھے حیدرآباد کا اسٹریٹ فوڈ بہت پسند آیا. مطلب بہت اچھا تھا اور بہت ہائیجینکلی وہ بنا رہے تھے, مطلب بالکل بھی ہم بیمار نہیں ہوئے. پھر میں پشاور سائڈ گئی, ان کا بھی اسٹریٹ فوڈ بہت اچھا تھا. میں نے اسکردو کو ایکسپلور کیا, اس کا بھی فوڈ بہت اچھا تھا. اور ان کی اپنی جو کوزین ہے نا وہ زیادہ اچھی ہے, کیونکہ وہ لوگ کم مسالے اور وہ چیزیں کر کے کھا رہے ہوتے ہیں, بیکاز وہ آبویسلی ہائٹ پہ ہیں تو ان کو گوشت کی انٹیک زیادہ کرنی ہے. تو وہ بھی بہت اچھا تھا. ابھی انٹرنیشنلی ہم گئے تھے تو وہاں پہ باکو کا بھی فوڈ بہت اچھا تھا. تو میں نے کہا یار یہ دنیا کہاں جا رہی ہے, مطلب ہر جگہ بس کھانا ہی کھانا ہے, بہت اچھا اچھا کھانا ہے. تو میں تو بڑی خوش ہوتی ہوں جب مجھے اچھا کھانا ہے نا, میرا موڈ لفٹ ہو جاتا ہے. تو میں نے تو خیر پاکستان آلموسٹ سارا کیا ہوا ہے, اور اب انٹرنیشنلی ہم لوگوں نے اسٹارٹ کیا. ابھی پہلا ہی ٹرپ تھا میرا انٹرنیشنل, تو وہ بہت اچھا گیا تھا. اچھا, اور اگر آپ انٹرنیشنلی جب ٹریول کری ہوتی ہیں اور پھر اگر آپ ڈفرینٹ ریسٹورینٹس, تو کیا وہ لوگ بھی اس چیز کو سمجھتے ہیں کہ کراس پروموشن کولیبوریٹ آپ لوگوں کے ساتھ کر لیں, آپ کی ایک پوری ہے, یا ان کو پھر الگ طریقے سے, مطلب ہیو یو سین دیٹ انڈسٹری کتنی ڈفرینٹ ہے وہاں پہ فوڈ بلاگرس کی انڈسٹری کو سمجھانا یا کام دینا ورسز پاکستان کی انڈسٹری؟ باکو میں تو مجھے لگا ان کو نہیں ضرورت اس چیز کی پروموشنس کی, بیکاز وہ ویسی ٹورسٹ اسپاٹ اتنا بڑا ہے, تو ان کو اس چیز کی ضرورت نہیں ہے. جیسے ہم لوگوں نے اسکردو, حمزہ وغیرہ کو بہت زیادہ ہائی لائٹ اس لیے کروایا تھا کہ انٹرنیشنلی ہمارے پاس ٹریولرز آئیں اور وہاں پہ جائیں. لیکن یہ کہ وہاں پہ جب ہم گئے, ہم نے کسی کو اپروچ نہیں کیا تھا, ہم نے جا کے ٹیگنگس شروع کی, جس ریسٹورینٹ میں بیٹھے ہیں وہ کر لیا. تو یہ تھا کہ وہ لوگ کمپلیمنٹری چیزیں دے دیتے تھے, ان کو لینگویج بیریئر بہت تھا, تو ان لوگوں کو سمجھانا بھی یہ چیز مشکل تھی کہ ہم کر کیا رہے ہیں. لیکن جب ان کی پیج پہ ایک چیز جاری ہوتی تھی, اسٹوریز شیئر ہو رہی ہوتی تھی, تو وہ اس چیز کا ریگارڈ رکھتے تھے. ان کو یہ چیز سمجھ آ جاتی تھی کہ بھائی مطلب انہوں نے ہمیں مطلب فیڈ بیک دیا ہے یا اس طرح سے, اور وہ چیز سے کوئی رسپانس بھی اور کمپلیمنٹری. کیونکہ دیکھیں میں نے پوری سیریز کی باکو کی فوڈ سیریز نا, اب جس نے بھی نیکسٹ ٹائم باکو جانا ہے تو وہ ایٹ لیسٹ وہ 5-6 اسپاٹس تو کرے گا. تو وہ چیز آہستہ آہستہ آئی تھنک ان لوگوں کو بھی یہ چیز سمجھ آئے گی. لیکن مجھے لگتا ہے جتنا ادھر ٹورزم تھا, پوری دنیا کے کلچرس کے لوگ آئے ہوئے تھے, تو ان کو آئی ڈونٹ تھنک کہ اس چیز کی کبھی بھی ضرورت پڑے گی. اچھا, پھر وہ بھی ہوتا ہے نا کہ اگر رینڈم کسٹمرز بھی آ رہے ہیں اور ان کو کھانا اصل میں بہت اچھا لگ رہا ہو, تو ایون وی رینڈملی جسٹ پٹ اپ ا اسٹوری, یا ہم خود ہی شیئر کرتے تھے. ہم لوگوں نے بھی بالکل, ہم کیونکہ ریلیکس کرنے گئے تھے, تو ہم لوگوں نے بالکل رینڈم اسٹوریز وغیرہ بنائی تھی. تو وہ لگ بھی آرگینک ہی رہا تھا کہ بھائی ان کو واقعی یہ چیز اچھی لگی, اس میں کوئی ہم نے محنت نہیں کی, کچھ نہیں. لیکن یہ کہ وہ ہمارا ایکسپیرینس بہت اچھا رہا تھا. اچھا ایمان, سوشل میڈیا کی اگر ہم بات کریں تو ٹرینڈس بہت جلدی چینج کر رہے ہوتے ہیں. آج ایک چیز ٹرینڈنگ ہے, کل دوسرا کانسیپٹ ٹرینڈنگ ہوگا. وہی ہم نے جیسے الگوریدم کی شروع میں بات کی, تو ہاؤ ڈو یو کیپ یور سیلف اپڈیٹیڈ, یا ٹرینڈس کے ساتھ ساتھ کوپ اپ کرنا, اور پھر اب جو چیز ٹرینڈ کر رہی ہے, جو اب الگوریدم بنا ہوا ہے, اسی کے حساب سے کانٹینٹ بنانا. جیسے ایک زمانے میں ہوتا تھا بہت سارے آپ نے اپروپریٹ ہیش ٹیگز لگانے, آپ ہیش ٹیگز لگائیں گے تو آپ کی ویزیبلٹی بڑھ جائے گی. اب ہیش ٹیگز بہت لمٹ ہو گئی, اور کہتے ہیں کہ اگر آپ زیادہ وہ کلٹر میں جائیں گے تو یور کانٹینٹ وڈ بی لاسٹ, وہ نیش پہ نہیں جائے گا. تو یہ کیا ساتھ ساتھ دیکھتے رہنا پڑتا ہے, کوپ اپ کرنا پڑتا ہے, کیا ہے اس میں؟ یہ کہ تھوڑی سی اپنی ریسرچ آپ کو اسٹرانگ کرنی پڑتی ہے. آپ گوگل پہ SEO کا جو ہے نا شارٹ کورسز ہوتے ہیں وہ کر لیں, میں نے خود بھی کیا ہوا ہے. تو اس میں یہ کہ جو سرچ انجن آپٹیمائزیشن ہوتی ہے نا, اس میں آپ کو پتہ چل جاتا ہے کہ اس کے بعد کیا آنے والا ہے. تو ابھی جیسے سوشل میڈیا کا ٹرینڈ ہے نا, وہ آپ کی ٹائم لائن پہ چل رہا ہوتا ہے. مطلب آپ نے چیک کرنا ہے کہ میرے فالوورس کب ایکٹیو ہیں, آپ نے اسی ٹائم پہ پوسٹ کرنا ہے. تو اس میں یہ ہوتا ہے کہ جب آپ پوسٹ کرتے ہیں, آپ کے فالوورز ایکٹیو ہیں, وہ شیئرز اور سیوز انگیجمنٹ شروع ہو جاتی ہے. اس کے بعد یہ کہ آپ نے ہر ٹرینڈ فالو نہیں کرنا ہوتا, ٹھیک ہے. آپ نے اپنے آپ کو یونیک رکھنا ہے. یہ نہیں ہے کہ مطلب 7
घोड़े खड़े हैं तो आठवां आप भी वहीं पे जाके खड़े हो जाएंगे, क्योंकि ट्रेंडिंग ट्रेंडिंग है ना। क्योंकि देखिए आप अगर अपने आप को सेपरेट या यूनिक नहीं रखेंगे ना, तो आपकी आइडेंटिटी भी उसी के बीच में मिक्स हो जाएगी, और विद द पैसेज ऑफ टाइम लोग आपको भूल जाएंगे। वो ये कहेंगे अच्छा वो 10 भी यही करें, 11वां भी यही कर रहे हैं, तो इसका इस तरह से मज़ा नहीं आएगा। लाइक जब मैंने वॉइस ओवर्स शुरू किए थे तो कोई वॉइस ओवर नहीं करता था, तो उसके बाद लोगों ने वॉइस ओवर्स भी शुरू किए। मैंने वॉइस ओवर इसलिए शुरू किए थे क्योंकि मुझसे ना गाने टू बी ऑनेस्ट नहीं सिलेक्ट होते थे। Okay. मैं कहती थी मैं स्टोरी बता देती हूँ, कह के बता देती हूँ, जैसे एड्स टीवी में चल रहे होते हैं, तो वो बड़ा ट्रेंड चल गया कि भाई वॉइस ओवर करना है। अब क्लाइंट्स जो हैं वो डिमांड करते हैं कि वॉइस ओवर करना है, और मेरे पास बहुत सारा ऑफर्स भी आई थी कि आप वॉइस ओवर आर्टिस्ट एज टीवी चैनल्स और उन पे आ जाएं। मैंने कहा नहीं, मुझे नहीं करना, क्योंकि मैं नहीं कर सकती, मैं बस अपनी कहानी ही बता सकती हूँ लोगों को। तो वो चीज़ है। अब अगर मेरा ये यूनिक पॉइंट, ये स्ट्रेंथ है वॉइस ओवर, आप 10 लोग भी कर रहे होंगे तो मेरा वॉइस ओवर आपको बिल्कुल ही सेपरेट स्टैंड लगेगा, आउट करेगा। हाँ। क्योंकि वो मेरी आदत बन गई। मैं गाड़ी ड्राइव करते हुए भी वॉइस ओवर कर लेती हूँ, मतलब वो मुझे एक चीज़ आ गई है। अब आप उसको अगर फॉलो करते हुए चले और आपके अगर तलफ़ुज़ में अदायगी वो सही नहीं है, तो वो फिर आपके लिए एक मतलब मजाक का पॉइंट बन जाएगा, लोग आपका मजाक उड़ाएंगे। तो आपका जो स्ट्रॉन्ग पॉइंट है ना, आप उसी को लेके चलो, बजाय इसके कि जो एक बंदा कर रहा है ना उसी के पीछे आप लग जाओ, तो आप उसकी कॉपी कहलाएंगे, आप अपनी ओरिजिनलिटी अच्छा, पे नहीं लेकिन ये हम आएंगे। बहुत ज़्यादा देखते हैं सोशल मीडिया पे। अगर एक फॉर इंस्टेंस इन्फ्लुएंसर का कंटेंट भी ट्रेंड करना शुरू हो गया ना, वो शायद उसको एक ह्यूमरस वे में लेके चल रहे हैं, तो अब सारे ही उसको उसी टोन उसी में, तरह में। कुछ लोग अपना एक्सेंट बदल के थोड़ा वो रीजनल करके करने की, और एकदम से अगर पिक कर लिया तो एवरीबडी वुड स्टार्ट ऐसा ही डूइंग दैट। तो उसमें फिर वो पता लग जाता है कि आपने अच्छा, इसको फिर मेरे फॉलोअर्स इतने मजे के हैं, वो क्या करते हैं, किसी ने अगर मेरी कोई एक लाइन भी उठाई हुई होती है ना, तो मुझे भेज देते हैं, देखिए इसने इस टाइम पे ना आपकी वाली लाइन बोली है। तो मैं कहती हूँ यार चलो, मैं कहीं ना कहीं उनको इन्फ्लुएंस ही कर रही हूँ अच्छे तरीके से, तो मुझे उसका कोई इशू नहीं है। हाँ। अच्छा नो, लेकिन ये फिर क्रिएटिव ब्लॉक कभी फील हुआ? क्योंकि हम बहुत कहते हैं दफा। जितने वो एक टाइम आता है व्हेन यू जस्ट जोन हाँ। आउट और दिमाग नहीं चल रहा होता। हाउ डू यू टैकल दैट? हाउ डू यू गेट योरसेल्फ आउट ऑफ इट? या क्या क्या करती हैं? बस छोड़ देती हैं? अगर नहीं कंटेंट तो ठीक है, ब्रेक ले लेती हैं? फिर मैं ट्रैवल करती हूँ, फिर अच्छा, मैं सोशल मीडिया अच्छा, ब्रेक that ले is लेती हूँ। your हाँ, फिर therapy. मैं निकल जाती हूँ। फिर मैं मौका कहती हूँ माँ बस हो गई है, अब मुझे हफ्ता 10 दिन ब्रेक चाहिए। आप भले मुझे पहाड़ पे भेज दे, भले मुझे दरिया के पास भेज दे, मुझे बस भेज दे यहाँ से। तो फिर मम्मा कहती हैं ठीक है जाके हो आओ, एक अपना रिट्रीट करो। हाँ। फिर जब आप फ्रेश स्टार्ट लेके आते हैं ना, तो वहाँ बैठ के ना मैं फिर ब्रेन स्टॉर्मिंग करती हूँ कि अच्छा ये भी हो सकता है, ये भी हो सकता है। फिर जो ट्रेंडिंग व्लॉगर्स होते हैं ना, उनको देखती हूँ मैं बैठ के, उनको स्टडी तो करती हूँ। कोई ऐसे हैं जिनको फॉलो करी हुई, या जो पर्सनली आपको भी इंस्पायर करते हो? कोई कंटेंट क्रिएटर्स कौन? इंडियन okay. इंडियन क्रिएटर्स हैं, और वो इसलिए करते हैं क्योंकि ना वो किसी भी चीज़ को ना ग्लैमराइज करके नहीं दिखा रहे होते, वो वही दिखा रहे होते हैं जो चल रहा है मार्केट में। तो उनका मुझे वो करने का तरीका बहुत अच्छा लगता है कि भाई ठीक है, खाना पड़ा है, पिक्चर लिए, खाइए, बता दिया यार ये अच्छा है, ये बुरा है, और मुझे लगता है उसी में मुझे एंगेजमेंट ज़्यादा आती है। जैसे अभी मैं रिसेंटली स्ट्रीट फूड किया, तो बस खाया, बताया ये अच्छा है, तो वो मिलियंस में चली गई। अच्छा, उसमें वो भी नहीं कि आप पहले खुद अपने आप को तैयार हो, अगर मैं अच्छी नहीं लग रही, मैं कहीं जगह पे हूँ तो मैं वो नहीं पोस्ट करूंगी क्योंकि मैंने अपने होलिये को नहीं देखा। वो जैसे जहाँ जिधर बैठे हैं वही रिलेटेबल सी चीज़ डाल देते हैं। क्योंकि मेरा भी यही होता है, क्योंकि मैं बहुत ज़्यादा वो हाई फाई मेंटेन्ड उस तरह से नहीं रहती हर टाइम पे। तो ये मतलब मम्मा मुझे कहती हैं कि यार मतलब आपने बाहर जाना, प्रेजेंटेबल होकर जाओ। अब मुझे आदत है बार आपकी ऑडियंस इससे एग्री नहीं करेगी but okay. नहीं, लेकिन ये कि वो करेंगे एग्री, बिकॉज ना मुझे बार बार एक तो फेस वॉश करने की बहुत आदत है और मुंह पे हाथ लगाने की बहुत आदत है। तो मैं जो हूँ उस चीज़ को लेके होती हूँ कि यार रफ एंड टफ होना चाहिए बंदे को। मतलब मैंने अगर आज एक आउटफिट पहना और मैंने अगर 8 रिव्यूज़ भी करने, तो मैं एक आउटफिट पे कर दूंगी, मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। मैंने ऐसे ब्लॉगर्स देखे जिन्होंने गाड़ियों में कपड़े रखे होते हैं, वो जा जाके चेंज कर रहे होते हैं। मैं कहा यार तुम लोगों के पास बहुत टाइम है, मेरे पास नहीं है। तो वो ये होता है ना, मुझे आउटफिट रिपीट करने का इशू है, ना मुझे ये इशू है कि भाई कोई क्या कहेगा। लोगों को भी पता चल जाता है इसने एक ही दिन में सारे किए होंगे, क्योंकि एक ही लुक पे सारे चल रहे हैं, तो वो कर देती हूँ, उसका कोई इशू नहीं होता। हाँ, अपना उसमें बस सुबह जो मैं 8 बजे तैयार हुई हूँ, मैं रात तक वैसी हूँ, जिसने जो कराना वैसे ही करा ले। अच्छा, ये कॉन्फिडेंस पे आपको तब आता है ना जब आपको पता है कि आपकी कंटेंट गेम इतनी स्ट्रांग है कि आपको साथ ये एडिशनल चीज़ें शायद ऐड ऑन करने की ज़रूरत नहीं है। लोग उस चीज़ का रिव्यू, उस चीज़ का वो देख लेंगे, और अगर आपको इतना बुलाया भी जा रहा है दिन में, अगर आपकी इतनी एंगेजमेंट्स हैं, तो दैट इज़ बिकॉज उनको आपके रिव्यू से मतलब है। वो नहीं है कि आप पहले वही जाएं पहली वाली पूरा बात है ना, देखिए मेकओवर। आपने अपने आप को नहीं बेचना, आपने प्रोडक्ट बिकवाना है, तो आप उस पे फोकस रखें ना। आपने अगर अपने आप को दिखाना भी है, बस इतने प्रेजेंटेबल हो कि आप बिल्कुल ही मतलब वो ना लग रहे हो, बस आप प्रेजेंटेबल, फिर ले ही ना हाँ, वो चीज़ क्या अच्छा इसने किया है, ये नहीं, ऐसे नहीं करना चाहिए। तो वो चीज़ होनी चाहिए। और अपनी वैसी भी पर्सनल हाइजीन आपकी सही हो, तो आप कहीं पे
पे भी चले जाएँ तो आप अच्छे लगते हैं। तो मुझे होता है कि बस बंदा स्किन वगैरह अच्छी हो और सब कुछ, तो बस ठीक है, डन डन और वैसे वो इनर ब्यूटी वाली ग्लो इनर अगर आ ब्यूटी रही हो वाली तो आउटर ग्लो आ जाती है। डन। इमोन, अगर बिल्कुल एंड में जो हमारे देखने वाले हैं जो अभी शायद कंटेंट क्रिएशन की तरफ बहुत फैसिनेटेड तो है लेकिन उनको समझ नहीं आ रही कि वो फर्स्ट बेसिक स्टेप कहाँ से लें, और शायद वो वही गलती कर जाते हैं कि हर चीज़ में अपनी टांग अड़ा देते हैं, उनको क्या टिप्स देंगी, कुछ अगर सजेशंस दे सकें तो? एक तो भागे ना, रेस में नहीं लगना आपने। सेकेंडली आप इस चीज़ को स्टडी करके आएँ। अब मैं आपको ये नहीं कहती कि जाके यूनिवर्सिटी में पढ़ें, लाइक मैंने तो खैर इसके ऊपर मास्टर्स किया, लेकिन आप इसको स्टडी करके आएँ, शॉर्ट कोर्सेज करें। आपको डिजिटल मार्केटिंग का पता होना चाहिए, आपको पता होना चाहिए कि भाई हमने प्रोडक्ट को प्रेजेंट कैसे करना है। प्रोडक्ट XYZ कोई भी चीज़ हो सकती है। आपने अपनी वैल्यू, अपनी वर्थ कभी भी नहीं गिरानी। अगर आपको स्टार्टिंग में लग रहा है ना कि भाई यही 10, 20, 30 हज़ार मेरे लिए बहुत हैं, तो आप अगले 10 साल तक आपको मार्केट उसी लेवल पे रखेगी, मार्केट आपको आगे नहीं आने देंगे। आपने स्टार्ट से ही अपना एक स्टैंडर्ड बनाना है और उसी स्टैंडर्ड को लेके चलना है, और अपने कंटेंट के अंदर जो है ना वो वेरिएशंस लेके आनी है। और वो आपका तभी होगा जब आपकी जो वॉच आवर्स होंगे, जो आप चीज़ कंज्यूम कर रहे हैं ना, वही आप पे अफेक्ट करेगी। तो अच्छी चीज़ों को फॉलो करें, अच्छी ट्रेंड्स को फॉलो करें, उन्हीं को आप फिर जब रेप्लिकेट करते हैं ना तो आप अच्छे लगते हैं करते हुए, बजाय इसके कि एक मस्खरा बैठा हुआ है तो आप भी मस्खरा ही बन जाए। तो वो चीज़ नहीं करनी चाहिए, और कॉपी पेस्ट ना करें, अपना एक यूनिक स्टाइल लाएं, क्योंकि देखें एट द एंड ऑफ द डे ब्रांड आपको आपकी यूनिक स्टाइल के लिए पे करेगी। वो कहेगी अच्छा आप भी यही करें, वो भी यही करें, आप 20 पे करें, वो 10 पे करें, हम 10 वाले उसको दे देंगे। हाँ, लेकिन उनको पता है कि यार अगर ये 1 लाख चार्ज कर रहा है और अगर जो ये कर रहा है वो कोई और नहीं कर सकता, तो ब्रांड मजबूर है भाई, वो देगी आपको। तो उसके और लिए अपना यूनिक सेलिंग यूनिक पॉइंट स्टाइल, फाइंड सेलिंग आउट पॉइंट, करना हाँ। ज़रूरी है। देखिए आपकी क्रिएटिविटी है ना, आपको पता है कि यार ये चीज़ मेरे अलावा कोई नहीं कर सकता, और उस पे आपको कॉन्फिडेंट भी होना पड़ता है कि भाई ठीक है आप करवा लें। और जो कॉन्फिडेंस टू से नो है ना, वो आपके अंदर होना चाहिए। जो चीज़ गलत है उसको गलत दैट्स बोलें। डिफिकल्ट, ओके। हाँ, नहीं लेकिन देखिए जो चीज़ गलत है उसको गलत है। कि मैं 6 साल से कर रही हूँ, मेरे साथ बहुत क्रिएटर्स ने स्टार्ट किया था उस टाइम पे, अब वो कहीं पे भी नहीं है। तो मैं वहीं पे हूँ और मैं ग्रो भी कर रही हूँ, क्योंकि मैंने हर चीज़ को उठा के मिक्स चार्ट नहीं बनाया। ठीक है, एक चीज़ अच्छी नहीं है वो मेरे ब्लॉग पे नहीं आएगी। एक चीज़ अच्छी है वो आप मुझसे 10 दफ़ा करवाएं, मैं खुशी खुशी करूँगी उसको। बहुत सारे रिपीटेड आते हैं मेरे पास रिव्यूज़, तो वो ऑब्वियसली क्लाइंट को भी उस चीज़ का बेनिफिट मिल रहा है, तो वो इतना इन्वेस्ट कर रहा है उस चीज़ पे। तो ये चीज़ आपको देखनी पड़ती है, आपने हर चीज़ को येस नहीं करना। और बस यही है बात। राइट इमोन, हमने बहुत अच्छी एंड आई एम श्योर बहुत हेल्पफुल आपने टिप्स हमारी ऑडियंस के साथ भी शेयर की। बहुत अच्छी जर्नी, 6 इयर्स ग्रोथ करती रही, एक्सपोजर भी मिलता रहा, इनकम वाइज भी ग्रो करती रही, फॉलोअर्स वाइज भी ग्रो करती रही। बट देन अगेन, इज इट एज ईजी एंड इतना कंफर्टेबल था ये सफ़र जितना हमने आज की कॉन्वर्सेशन में देखा? बिकॉज आई एम श्योर हर फील्ड के, हर जर्नी के अपने अप्स होते हैं, अपने डाउन्स होते हैं, अपने हाइज एंड लोज होते हैं। बहुत अच्छा लगता है मुझे लोगों का जब वो अच्छाई को ज़्यादा पोर्ट्रे कर रहे होते हैं और लोगों को भी इंस्पायर करने की कोशिश कर रहे होते हैं कि ये इट्स अ गुड फील, आओ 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 कम ज्वाइन। बट देन अगेन पर्सनल लेवल पे कभी कभार इट टेक्स अ टोल। क्या वो फेज भी फील करना पड़ा कभी? हाँ, करना पड़ा। लाइक मैंने बहुत ज़्यादा नुकसान भी उठाया है इस फील्ड में आने के बाद। लाइक बहुत सारी लोग चले भी गए, मुझे छोड़ के भी चले गए, और अब वही लोग जो हैं वो दोबारा रीच आउट भी करते हैं कि उस टाइम पे भाई बस लड़की मीडिया पे चली गई है तो भाई ये अच्छी लड़की नहीं है, और ये इस तरह की बातें। तो वो फेज़ आया और उसको भी मैंने टैकल किया। वो बहुत बड़ा इमोशनल ब्रेकडाउन भी था, उस पे भी मैंने टैकल किया। और लेकिन मैं स्ट्रॉन्ग इतनी थी कि मतलब मुझे कभी ये नहीं लगा कि मैं जो कर रही हूँ वो गलत है, क्योंकि मुझे अपने पे कॉन्फिडेंस था कि मैंने कभी कुछ गलत किया नहीं है। और जब अल्लाह आपके साथ होता है ना, तो फिर आप कर जाते हैं। और जब मुझे पता था यार मैं जो कर रही हूँ, मैं अगर इसको इसी कंसिस्टेंसी से करती रही ना, तो एक दिन आएगा, मतलब हर बंदा जो होगा ना वो जान जाएगा भाई ये गलत नहीं कर रही थी, और हमने इसको समझा नहीं। तो भाई आपका मिस पॉइंट था, आपने समझा आपका नहीं, लॉस हो गया, आपका लॉस हो गया, हम तो अभी भी ग्लो कर रहे हैं। तो बस इस तरह से है। तो आई थिंक अब यही आप कॉन्फिडेंस होना चाहिए। अब आप बैठ के स्क्रॉल करें और देखें कितनी दफ़ा आपको मैं नजर आती हूँ। अब वही है ना, अब वो जो उन लोगों ने उस टाइम पे वो पोटेंशियल को नहीं नहीं समझा, उस देखा। मार्केट को नहीं समझा, उस काम क्रिएटिविटी को नहीं समझा, वो अब पीछे बैठे वो बैठे ये भी था ना कि इंडिपेंडेंट लड़की को नहीं समझा, लड़की ये का इंडिपेंडेंट, स्टीरियोटाइप, हाँ, ये वो नहीं हाँ, समझ आती ना लोगों को। कहते
लड़की को नहीं इंडिपेंडेंट होना चाहिए, इसको दुनिया नहीं देखी होनी चाहिए। भाई देख ली मैंने दुनिया, अब आप आए एक ही टेबल पे बात करेंगे, हम बैठ के सॉर्ट आउट करेंगे, फिर हम आगे जाने की बात अच्छा करेंगे। इमोन, इसमें वो एक आता है ना कि अगर लड़की इतनी फाइनेंशियली इंडिपेंडेंट हो गई है, अब जैसे आजकल की एक बहुत बड़ी डिबेट चलती है कि अगर लड़की खुद इतना कमा रही है, सेल्फ सस्टेनेंस है, शायद फैमिली को भी सपोर्ट कर रही है, तो कल को जब रिश्ते की बात या इस तरह से एक आती है तो उसमें कि आप किस तरीके से क्या कंट्रीब्यूट, नाउ वी आर लाइक इक्वल पार्टनर्स, ये वो क्या ये कभी डिस्कशन फैमिली में घर में रिवॉल्व करती है, प्रेशर आता है? प्रेशर तो नहीं आता, लेकिन रिवॉल्व करती है। तो उसमें यही होता है कि यार देखो, दो अलग ज़िंदगियां हैं। अब हम उस सोसाइटी में नहीं रह रहे कि भाई एक बंदा बाहर जाएगा, लकड़ियां तोड़ के लाएगा, औरत आग लगाएगी और खाना पकाएगी बनाएगी। और बस सब्र शुक्र कर लेगी। दोनों ने ग्रो करना है। और लाइफ इतनी अनप्रिडिक्टेबल है, इतनी अनप्रिडिक्टेबल है कि आप किसी एक पे डिपेंड नहीं कर सकते। कल को अगर मैं अकेली रहती हूँ और मुझे पता है कि भाई मैंने सर्वाइव करना है, तो मेरा सर्वाइवल क्या है? मुझे अपना फाइनेंशियल इंडिपेंडेंस मुझे चाहिए, ठीक है। अब उसमें ये है कि भाई बैठ के आप डिस्कस करते हैं, आप कम्युनिकेट करते हैं कि ठीक है, आपके कुछ डूज एंड डोंट्स हैं और मेरे कुछ डूज एंड डोंट्स हैं, उस चीज़ को हम सॉर्ट आउट कर लेते हैं ताकि कोई मसला ना हो। मसला ना हो। उसमें ये होता है कि थिंकिंग की भी, मेंटालिटी की भी बात होती है। आपके लिए इक्वल कंपैटिबल पार्टनर होना बड़ा ज़रूरी है, जो समझता हो कि भाई ठीक है, जैसे मेरी फैमिली ने मुझ पर ट्रस्ट किया, उनको पता है कि कुछ गलत नहीं नहीं करी करेगी। है, हाँ। तो अगर आपको मेरे पे ट्रस्ट ही नहीं है तो उसके बाद की तो बात ही नहीं आती ना। और अगर आपको मेरे पे ट्रस्ट है तो फिर 100% आपको ट्रस्ट रखना पड़ेगा कि अगर ये बंदी कहीं पे भी है तो मतलब काम वो ठीक करी, कुछ गलत नहीं करे। और जहाँ तक फाइनेंशियल एस्पेक्ट्स की बात आती है, हाँ मैं 50-50 पे बिलीव करती हूँ कि अच्छा चलो ठीक है, कभी आपका डाउन टाइम चल रहा है, कभी मेरा डाउन टाइम चल रहा है, तो हम एक दूसरे को सपोर्ट कर सकते हैं, बजाय इसके कि आप किसी तीसरे बंदे से हेल्प मांगो। दोनों पार्टनर्स इतने स्ट्रांग होने चाहिए कि तीसरा बंदा कि यार इन्होंने तो कभी बाहर झांक के ही नहीं देखा और ये इतना अच्छे तरीके से आपस चल में रहा है। स्ट्रॉन्ग टीम होनी हाँ, चाहिए। स्ट्रांग टीम होनी चाहिए। और मतलब ये होना चाहिए। मुझे लगता है जहाँ पे डिवोर्स और ये सेपरेशंस और ये सारा इशू ही तब शुरू होता है जब आप किसी एक ही नीड को मीट नहीं कर रहे होते हैं। तो इससे अच्छा है ना कि आप दूसरे को भी फ्री हैंड दे दो, यार ठीक है तुम अपना कमाओ, मैं अपना कमाता हूँ, और मैं जो हूँ तुम्हें इतना सपोर्ट करूँगा, ठीक है आपके ऊपर जिम्मेदारी है मेरी, आपने मुझे, मेरा पैसा है और आपका भी मेरा पैसा है ना। तो लेकिन ये कि अगर आपको ज़रूरत है तो मैं आपको लोन दे सकती हूँ। तो वो वाला एक है मेरी थिंकिंग है कि भाई इक्वल कंपैटिबिलिटी होनी चाहिए और दोनों को जो है ना अपना इतना फाइनेंशियल स्ट्रेंथ आपके पास होनी चाहिए कि भाई आप किसी तीसरे की शक्ल ना देखनी पड़े। स्पेशली आजकल के हालात जो इकोनॉमिक सिचुएशन है उसमें आपको नहीं पता होता ना बहुत। मैं कहती हूँ सोशल मीडिया बहुत हवाई रोजी है। अब तो है मैं पेरोल पे होती हूँ क्योंकि मेरे पास क्लाइंट्स बहुत ज़्यादा हैं, लेकिन ये भी जब मार्केट सैचुरेट हो जाएगी ख़त्म हो जाएगा, ठीक है, कल को फिर और क्या। तो वो चीज़ होती है कि भाई आपने अपना एक बैकअप बना लिया, आपको पता है आपने इन्वेस्टमेंट्स इतनी अच्छी, आपने एसेट्स इतने अच्छे बना लिए कि भाई आप अगर अगले 10 साल अपना फ्यूचर सिक्योर कर चुके हो तो आपको और किसी चीज़ का मसला नहीं होना चाहिए। तो ये उसके लिए विन विन सिचुएशन अगले बंदे के लिए होनी चाहिए, ना कि ये कि यार इसके पास तो सब कुछ है तो मुझे रिस्पेक्ट नहीं करेगी। यार रिस्पेक्ट आपने अर्न करनी है, रिस्पेक्ट मैंने आपकी ज़बरदस्ती नहीं करनी। अगर आप सिर्फ इसलिए नहीं क्योंकि सिर्फ आप उसको पैसे दे रहे हैं, वो वाली हाँ। तो भाई आप अपने आप को इतना स्ट्रॉन्ग करें ना कि मैं आपकी रिस्पेक्ट करूँ, वरना आप नहीं ये एक्सपेक्ट कर सकते कि कोई आपकी सिर्फ इसलिए रिस्पेक्ट करेगा कि आप एक मेल वो मतलब फिगर मुझे दे रहे हैं, भाई वो नहीं मुझे चाहिए। आप रिस्पेक्ट करें तो मैं भी रिस्पेक्ट आई थिंक वो तो खुश होंगे कि इतनी ब्रेन्स वाली है जो फ्यूचर ओरिएंटेशन के बारे में सोच रही है, इन्वेस्टमेंट्स के बारे में सोच रही है और दोनों की सिक्योरिटी का सोच रही है। थैंक यू सो मच इमोन, इट वाज लवली हैविंग यू। बहुत मज़ा आया आपके साथ गपशप करके एंड आई एम श्योर जो हमारे देखने वाले थे उनको भी एक आपकी ये वाली साइड भी देखने को मिली कि वो जो मज़े मज़े के खाने पर उसके पीछे ये सारी चीज़ें होती हैं। आपने कंटिन्यूस लर्निंग की बात की, आपने कहा कि आप सर्टिफिकेशन एंड कोर्सेज करी होती है सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन के या गूगल वगैरह के, आप ट्रेंड्स को फॉलो कर रही होती है, आप एल्गोरिदम्स को समझ रही होती है। तो ये जो हमारे देखने वालों को लगता है कि खाली फ्री में बुला लेंगे, खाना दे देंगे और आपने रिव्यू पोस्ट कर देना है या आपको फ्री में चीज़ें भी मिली और साथ पैसे भी मिल रहे हैं कि आप खाली स्टोरी लगा दें, इट्स नॉट दैट ईजी। डिजिटल मार्केटिंग, सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर्स इज द प्रॉपर फील्ड जिसको पूरी दुनिया ने रिकग्नाइज किया हुआ है। इट्स $1 बिलियन इंडस्ट्री जिसके पीछे पूरी साइंस, मेहनत, काम लगता है। एक्नॉलेज दैट। और जो लोग कर रहे हैं आई एम श्योर इंस्पायर तो होते ही हैं, लेकिन बस अपनी फ्रस्ट्रेशन निकालने के लिए गुस्सा निकाल देते हैं कि आप कैसे करें, हम क्यों नहीं कमा रहे। तो वो अपने ऊपर थोड़ी मेहनत करें, आप भी कर सकते हैं। थैंक यू, दिस इज इट फ्रॉम दिस एपिसोड। इंशाल्लाह विल सी यू नेक्स्ट वीक। अल्लाह हाफिज।